बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, गुज़श्ता 2 रोज़ कबल हमारे वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब ने कराची के एक मुकामी होटल में एक पुरहजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस से ख़िताब करते हुए जहाँ मुल्क की दाखिली सूरत हाल पर गुफ्तगू की, वहाँ सियासी सूरत हाल पर भी उन्होंने रोशनी डाली। और इसी दौरान उन्होंने एक सीनियर सहाफ़ी के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ़ हुसैन से किसी भी सूरत बातचीत नहीं हो सकती। उनका कहना था कि वो न सिर्फ मुल्क दुश्मनी में मुलव्वस रहे हैं, बल्कि जब तक सियासत उनके हाथ में थी और कराची के मामलात उनके कंट्रोल में थे, उस वक्त तक कराची में कभी भी सुकून नहीं हो सका और कराची हमेशा बदअमनी का शिकार रहा। लिहाजा उनसे कोई किसी भी किस्म का कोई सियासी डायलॉग नहीं हो सकता। अब शेख रशीद साहब से मैं ये सवाल करना चाहूँगा कि शेख रशीद साहब, जिन लोगों से आपकी बातचीत चल रही है या जिन लोगों ने भी आपसे मुज़ाकरात किए हैं या जिन लोगों से आप मुज़ाकरात करना चाह रहे हैं, क्या उनकी तरफ से उनके इलाकों में बदअमनी नहीं थी? क्या वो मुल्क की सलामती के ख़िलाफ़ काम नहीं कर रहे थे? क्या उन लोगों ने मुल्क की सलामती के ख़िलाफ़ कोई काम नहीं किया? मैं उनके नाम आपको बताता चलूँ, अगर आप वो नाम तमाम भूल गए हों। मैं सबसे पहले तो इस वक्त जो नई करंट सूरत हाल है, जो करंट सूरत हाल में जिन्होंने हमारे बॉर्डर को बदअमनी का शिकार बनाया हुआ है, उनमें मोहसिन दावड़, अली वज़ीर सर फहरिस्त हैं, जिनकी वजह से हमारे सरहदें गैर महफूज रहीं। और न सिर्फ सरहदें गैर महफूज रही, बल्कि ये लोग तो कराची में आकर भी बदअमनी फैलाने में मुलव्वस रहे और बाकायदा कराची पुलिस ने इन्हें गिरफ़्तार भी किया और इनकी ज़मानतें भी हुई। उसके बाद रुकन कौमी असम्बली, साबिक रुकन कौमी असम्बली महमूद ख़ान अचकज़ई, जिन्होंने कौम में खड़े होकर ख़िताब किया और फरमाया कि जो पश्तून पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाएगा, वो मैं उसको कभी भी पश्तून कबूल नहीं करूँगा। उसके अलावा तहरीक तालिबान से आपके मुज़ाकरात चल रहे हैं। ये वो तहरीक तालिबान हैं जिन लोगों ने पूरे पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैलाई और तकरीबन हमारे फ़ौजी जवान और सिविलियन को मिलाकर 80,000 से ज़्यादा लोगों ने जाम शहादत नोश किया। ये वही तहरीक तालिबान थी जिसकी वजह से हमें इस कदर नुकसान उठाना पड़ा। इसके अलावा बलूचिस्तान में आर्मी लिबरेशन फ्रंट है, जिससे आप मुज़ाकरात करने के लिए बेताब हैं। हमारे वज़ीर आज़म जनाब इमरान ख़ान भी ये फरमा चुके हैं कि किसी भी शख्स से मैं मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हूँ। इससे कबल हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने ग़ुलाम मुस्तफ़ा खर जो कहा करते थे कि मैं जब भी आऊँगा तो हिंदुस्तान की टैंकों पर पाकिस्तान आऊँगा, वो जिला वतन थे। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत के बाद वो ख़ुद साख्ता जिला वतन हुए थे और जब वो वापस आए तो उन्हें महज गिरफ़्तार करके और ज़मानत पर आज़ाद कर दिया गया। नजम सेठी, सबको मालूम है कि उन्होंने बम्बई में खड़े होकर इस पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हर्जा सराई की थी और इस पाकिस्तान के लिए उन्होंने फरमाया था कि पाकिस्तान एक नाकाम स्टेट है और इसके जो एटमी प्लांट है वो गैर महफूज हाथों में है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया गैर महफूज है। इनसे एटमी प्लांट वापस लिया जाए। जब वो लाहौर एयरपोर्ट पर आए तो उन्हें गिरफ़्तार ज़रूर किया गया, लेकिन चंद दिनों के बाद उनसे मुज़ाकरात के बाद उन्हें छोड़ दिया गया और उसके बाद हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने उन्हें बड़ी कलीदी ओहदों पर जाने की एनओसी दी। मसलन वो पंजाब के वज़ीर आला भी रहे और एक तवील अरसा तक बीसीसीपी के चेयरमैन भी रहे और आज भी पूरी तरह से वो मुल्क की सियासत पर तबसरे भी करते हैं, इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ भी बोलते हैं और हुकूमतों के ख़िलाफ़ भी बोलते हैं। उनको खुली आज़ादी है। हामिद मीर, सबको पता है, पूरी दुनिया जानती है कि हामिद मीर का रवैया क्या रहा। हमारे माजी के जो सियासी रहनुमा थे, जिनमें ख़ान अब्दुल गफ़ार ख़ान उर्फ पाचा ख़ान हमेशा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बोलते रहे, उन्होंने कभी पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया। फिर हमारे जीम सैयद साहब थे, उन्होंने भी पाकिस्तान बनने के बाद उनके इख्तलाफात हो गए थे उस वक्त की सियासी क़यादत से, उन्होंने भी पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया। लेकिन उसके बावजूद भी इन दोनों सियासी रहनुमाओं को हमारी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से गुलदस्ते पेश किए जाते रहे, इनसे मुज़ाकरात किए जाते रहे,
انہیں جو ہے وہ مختلف برات بھی دی جاتی رہیں. تو سیاست میں یہ اس کا سلسلہ شروع سے ہی جاری ہے. سانحہ مشرق پاکستان کے بعد بھی لوگوں سے مذاکرات کیے گئے. تو ہمیں الطاف حسین سے بات چیت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. ہماری حکومت کو اور اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ وہ الطاف حسین سے بھی بات چیت کرے. اور اگرچہ الطاف حسین کی سیاست جو ہے وہ خاصی متنازع رہی ہے، اور کراچی میں خاص طور پر ان کے لیے جہاں وہ سندھ کے شہری علاقوں پر کے لوگوں کے دلوں پر حکمرانی کرتے تھے، تو وہاں ان کا ایک بڑا طبقہ ان کا سیاسی مخالف بھی تھا، جہاں ان کو دبایا گیا، جہاں ان کے ساتھ زیادتی کی گئی. اور جب ان سے مذاکرات کیے جائیں تو ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ ملحوظ خاص رکھا جائے. ان سے مذاکرات کے دوران ان سے یہ ضمانت دی جائے کہ وہ اپنے مخالفین کے ساتھ ان کا رویہ جو ہے وہ بہتر ہوگا، اور مخالفین کو پوری طرح سے سیاست کی آزادی ہوگی. تو ہمیں مذاکرات کے دروازے بند نہیں کرنے چاہیے. جس طرح سے ہماری اسٹیبلشمنٹ نے ایک مرتبہ پھر آصف علی زرداری سے مذاکرات شروع کیے ہیں، اور گزشتہ کئی دنوں سے، میں تو اس سے پہلے بھی کئی ویڈیو اس سلسلے میں ویڈیو کے ذریعے بتا چکا ہوں کہ الطاف حسین آصف علی زرداری اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے. اور ان اسٹیبلشمنٹ اور آصف زرداری کے درمیان مذاکرات اس وقت سے جاری ہیں جب وہ انہوں نے پی ڈی ایم کو خدا حافظ کہا تھا، اور اس وقت سے ان کے درمیان ایک طویل عرصے سے مذاکرات جاری ہے، جو اب میں سمجھتا ہوں کہ مذاکرات اب آخری مراحل میں داخل ہو چکے ہیں. اس وقت جب عمران خان کی حکومت لڑکھڑا رہی ہے اور حکومت کے جو ہے وہ دن پورے ہو چکے ہیں، ان کی اپنی بیڈ گورننس اور مہنگائی کی وجہ سے وہ عوام میں بھی اپنی مقبولیت کھو چکے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ سے بھی ان کے تعلقات اچھے نہیں ہیں. تو اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ کے پاس ایک ہی راستہ بچا تھا کہ وہ آصف زرداری سے مذاکرات کرتے، اور وہ اس کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. آصف زرداری گزشتہ کئی دنوں سے اسلام آباد اور لاہور میں قیام پذیر تھے، جس کی وجہ سے کہا یہ جا رہا تھا کہ وہ 27 دسمبر کو جو محترمہ بینظیر بھٹو کی 14ویں برسی منائی جا رہی ہے، اس میں شاید وہ شرکت نہ کر سکیں. لیکن بعض لوگوں نے ان کی عدم شرکت کی جو خبریں تھیں ان کو غلط طریقے سے پھیلایا، اور یہ کہا گیا کہ آصف زرداری اور بلاول بھٹو کے درمیان کوئی ذاتی اختلافات ہیں، جس کی وجہ سے آصف زرداری اس برسی میں شرکت نہیں کر رہے ہیں. اور چند روز قبل چونکہ محترمہ فریال تارپور صاحبہ بھی ملک سے باہر تھیں، تو ان کے لیے بھی یہی کہا جا رہا تھا کہ اختلافات کی وجہ سے وہ ملک سے باہر چلی گئی ہیں اور شاید وہ برسی میں شرکت نہ کر سکیں. لیکن آصف زرداری صاحب کی شرکت نے وہ تمام قیاس آرائیاں دم توڑ گئیں، اور آصف زرداری کی اچانک پنڈال میں آمد اور ان کی تقریر نے وہاں کارکنوں کو حوصلہ دیا. وہاں ان کی تقریر، انہوں نے اپنی تقریر میں دبے لفظوں میں بتایا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے ہمارے مذاکرات جاری ہیں اور آئندہ حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی ہوگی. اب جب آصف زرداری اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مذاکرات کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، تو میری اطلاعات کے مطابق آصف علی زرداری اور الطاف حسین ماضی میں بھی ایک پیج پر رہے ہیں. میری اطلاعات تو یہ ہیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ اور آصف زرداری کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں اور کوئی فارمولہ طے پاتا ہے، تو پھر الطاف حسین کے اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بھی آصف علی زرداری اپنے پل کا کردار ادا کریں گے. اور اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پھر سندھ میں کم از کم سندھ کی سطح تک جو امن و امان کی صورتحال ہے، یا جو اقتدار کا فارمولہ ہے، اور جو حالات اب اس وقت گھمبیر نظر آ رہے ہیں سیاسی طور پر، اس کو کنٹرول کرنے میں مدد ملے گی. اور سندھ میں جو ہے کہ لسانیت کی بو نظر آ رہی ہے، اس کا بھی خاتمہ ممکن ہو سکے گا. اس کے علاوہ جو اس وقت ان کی عدم موجودگی میں جو سیاسی بونے اپنا قد بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کا بھی خاتمہ ممکن ہو سکے گا. تو اب آنے والا وقت دیکھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا کردار کیا ہے، اور آصف علی زرداری اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو مذاکرات اب مزید ہونے ہیں وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں، یا اس میں کس حد تک ان کو کامیابی حاصل ہوتی ہے. تو ناظرین، میں انہی الفاظوں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.